مدد مدد یا اللہ، مدد مدد یا اللہ، مدد مدد یا اللہ، یا اللہ یا اللہ۔ مشکل کشا حاجت روا ہے بس خدا، ہے بس خدا، ہر ایک مقصد میں اللہ کو پکارا تھا، پکاریں گے اسی کے سامنے سر کو جھکایا تھا، جھکائیں گے۔ ہر ایک مقصد میں اللہ کو پکارا تھا، پکاریں گے اسی کے سامنے سر کو جھکایا تھا، جھکائیں گے۔ وہی حاضر وہی ناظر وہی قادر وہی ناصر، وہی حاضر وہی ناظر وہی قادر وہی ناصر، وہی محبوب ہے اس کو منایا تھا، منائیں گے۔ وہی محبوب ہے اس کو منایا تھا، منائیں گے۔ ہر ایک مقصد میں اللہ یا جائز ہے یارو یا علی یا غوث کا نعرہ، کہاں جائز ہے یارو یا علی یا غوث کا نعرہ، الہی المدد نعرہ لگایا تھا، لگائیں گے۔ الہی المدد نعرہ لگایا تھا، لگائیں گے۔ ہر ایک مقصد میں اللہ کو پکارا تھا، پکاریں گے اسی کے سامنے سر کو جھکایا تھا، جھکائیں گے۔ نہ ڈرتے ہیں کسی سے ہم، نہ بکتے ہیں نہ جھکتے ہیں، نہ ڈرتے ہیں کسی سے ہم، نہ بکتے ہیں نہ جھکتے ہیں۔ بھری محفل میں یہ نغمہ سنایا تھا، سنائیں گے۔ بھری محفل میں یہ نغمہ سنایا تھا، سنائیں گے۔ ہر ایک مقصد میں اللہ یا سچ ہے شیخ جیلانی ولی محبوب سبحانی، یہ سچ ہے شیخ جیلانی ولی محبوب سبحانی، مگر اس نام کا پتلا نہ مانا تھا، نہ مانیں گے۔ مگر اس نام کا پتلا نہ مانا تھا، نہ مانیں گے۔ ہر ایک مقصد میں اللہ کو پکارا تھا، پکاریں گے اسی کے سامنے سر کو جھکایا تھا، جھکائیں گے۔ ہے بدعت پھول کی چادر مزاروں اور قبروں پر، ہے بدعت پھول کی چادر مزاروں اور قبروں پر، گلوں کا ہار قبروں پر نہ ڈالا تھا، نہ ڈالیں گے۔ گلوں کا ہار قبروں پر نہ ڈالا تھا، نہ ڈالیں گے۔ ہر ایک مقصد میں اللہ یا اسی کے سامنے سر
वल्लाह। रसूलुल्लाह बशर है हर जगह हाजिर नहीं वल्लाह। अकाबिर ने यही नुस्खा सिखाया था, सिखाएंगे। अकाबिर ने यही नुस्खा सिखाया था, सिखाएंगे। हर एक मकसद में अल्लाह को पुकारा था, पुकारेंगे। उसी के सामने सर को झुकाया था, झुकाएंगे। रकीबो खूब सुन लो हमसे ये मजहब किताबी है। रकीबो खूब सुन लो हमसे ये मजहब किताबी है। रिवाजो रस्म पर तीशा चलाया था, चलाएंगे। रिवाजो रस्म पर तीशा चलाया था, चलाएंगे। अगर रहते हो दुनिया में तुम्हें मालूम ये होगा। अगर रहते हो दुनिया में तुम्हें मालूम ये होगा। हमेशा हमने लोगों को जगाया था, जगाएंगे। हमेशा हमने लोगों को जगाया था, जगाएंगे। हर एक मकसद में अल्लाह को पुकारा था, पुकारेंगे। उसी के सामने सर को झुकाया था, झुकाएंगे। हमारा काम है बस जख्म सहना फिक्र उम्मत में। हमारा काम है बस जख्म सहना फिक्र उम्मत में। बुजुर्गों ने यही बेड़ा उठाया था, उठाएंगे। बुजुर्गों ने यही बेड़ा उठाया था, उठाएंगे। हर एक मकसद में अल्लाह उसी के सामने सर को झुकाया, झुकाएंगे। रसूले पाक का रुतबा बुलंद है अर्श व कुर्सी से। रसूले पाक का रुतबा बुलंद है अर्श व कुर्सी से। दिलों में उनकी सुन्नत को सजाया था, सजाएंगे। दिलों में उनकी सुन्नत को सजाया था, सजाएंगे। हर एक मकसद में अल्लाह को पुकारा था, पुकारेंगे। उसी के सामने सर को झुकाया था, झुकाएंगे। रज़ा के दिल में पैगंबर की सुन्नत से मोहब्बत है। रज़ा के दिल में पैगंबर की सुन्नत से मोहब्बत है। मशाइख ने इसी पर खून बहाया था, बहाएंगे। मशाइख ने इसी पर खून बहाया था, बहाएंगे। हर एक मकसद में अल्लाह को पुकारा था, पुकारेंगे। उसी के सामने सर को झुकाया था, झुकाएंगे। हर एक मकसद में अल्लाह